अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सियासी पॉइंट डिजिटल। आज के व्लॉग में सीनियर सहाफ़ी तज़किया निगार काज़ी समीउल्लाह अहम इश्यूज़ पर आपसे गुफ्तगू करेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करना ना भूलिए। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर कीजिएगा। नाज़रीन, हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ KPK के सदर जुनैद अकबर का कहना है कि बानी तहरीक इंसाफ ने भी बात ना मानी तो सदारत छोड़ दूंगा। मल्तान में तहरीक इंसाफ वर्कर कन्वेंशन से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि सियासी कारकुन हूँ, सियासी नौकर नहीं। गलत को गलत और ठीक को ठीक कह सकता हूँ। पार्टी के अंदर चोरों को बर्दाश्त नहीं करूँगा। सियासत को कारोबार नहीं बनाएंगे। देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो खुद को ये कहती है कि वो एक मकबूल तरीन जमात है पाकिस्तान की, इसलिए इसमें किसी हद तक मुबालगा आराई भी नहीं है। लेकिन जहाँ तक ये ताल्लुक़ है, PTI का जो तंजीमी स्ट्रक्चर है वो सही तरह से बन नहीं पाया। जो बुनियादी स्ट्रक्चर ज़ाहिर है जब ये बनी होगी उस वक्त जो था वो स्ट्रक्चर जो है वो इंतखाबी सियासत में भरपूर अंदाज में आने के बाद नहीं रहा। जिस तरह लोटो की एक बारिश जो है यहाँ बरसाई गई और लोटो का जो अमल दखल रहा इस पार्टी में, उसका नतीजा आज आप देख रहे हैं कि क्या है। यही वजह है कि अब जब पार्टी पे, किसी भी पार्टी पे, चाहे वो MK हो, पीपल्स पार्टी हो या नून लीग हो या PTI हो, किसी भी जमात पर जब सियासी दबाव बढ़ता है और वो बहरान से दो चार होती है और उसका बुरा वक्त शुरू होता है तो पार्टी वर्कर जो होते हैं उनको चुन चुन कर जो है ओहदे दिए जाते हैं। लेकिन जब पार्टी इक़्तिदार में आती है, जब उसका अच्छा वक्त शुरू होता है तो उन वर्कर को जिन्होंने बुरे वक्त में जो है पार्टी को जो रवानी बख्शी होती है या ज़िंदा रखा होता है या कुर्बानी दी होती है, उनको नज़रअंदाज किया जाता है। तो यही सूरत हाल जो है वो PTI के आप देखते हैं कि जितने भी लोटे थे, इवन वज़ीर आला पंजाब जो थे साबिक पुजदार साहब, वो भी गायब हैं। इस तरह और बहुत सी जो लोग थे जो PTI के जो बड़े बड़े नाम थे जो दूसरी जमातों से आए थे, लेकिन आज वो सारे गायब हैं। अगर नज़र भी आते हैं तो वो जिनके पास अभी फ़िलहाल ओहदा है, अगर उनसे वो ओहदा भी ले लिया जाए तो मैं समझता हूँ कि वो भी गायब हो जाएंगे। लेकिन आजकल जैसे अब KPK की सूरत हाल अगर हम देखें, KPK में अब PTI जो है ज़ाहिर हुकूमत में है, तो लिहाजा जब PTI अगर एक सूबाई हुकूमत रखती है तो लिहाजा उसका सियासी किरदार भी किसी हद तक PTI का कौमी सतह पर भी बाकी है। अब जिस तरह खबर है कि इमरान खान ने आर्मी चीफ को ख़त लिखा था, लेकिन वो ख़त जो है वो बेनतीजा रहा और उस बेनतीजा ख़त लिखने के बाद अब एक अखबार ने, उसके ज़राए ने दावा किया है कि इमरान खान अब यही मजमून जो ख़त में मजमून था जो आर्मी चीफ को लिखा गया था, यही मजमून जो है वो वज़ीर आज़म और सदर और दीगर लोगों को जो है वो ख़त लिखेंगे। मसला ये है कि अब PTI चाहती क्या है, इमरान खान क्या चाहते हैं और PTI का वर्कर क्या चाहता है और PTI के जो B कैटेगरी की जो क़यादत है वो क्या चाहती है। इस हवाले से मैं समझता हूँ कि PTI KPK के जो सदर हैं जुनैद अकबर, उनका जो हालिया 2 दिनों में जो बयान आए मुख्तलिफ अखबार में, जैसे 2 फरवरी का बयान ले लें, फिर उसके बाद आज गालिबन शाहिद आया है, उस पर देख लें जो वो ये कह रहे हैं कि इमरान खान अगर मेरी बात नहीं मानेंगे तो वो पार्टी ओहदा छोड़ सकते हैं। अब वो क्या बात है क्या नहीं है, वो बात तो उन्होंने जिक्र नहीं किया। लेकिन जब उन सयाको सबाक देखा जाए और उस खबर का मुताला किया जाए जो अखबार में नशर हुई है, उससे ये अंदाज़ा होता है। उन्होंने एक जुमला ये इस्तेमाल किया जी, पाकिस्तान के इदारों की मजबूती पाकिस्तान की मजबूती है, यानी रियासती इदारों की मजबूती रियासत की मजबूती है। तो अब वो PTI का जो सूबाई सतह की जो क़यादत है KPK में, वो नहीं चाहती कि रियासती इदारों से टकराव हो या तसादुम हो, वो ये नहीं चाहती। वो चाहती है कि सियासत को सही अंदाज में लेकर चला जाए। मैं ये समझा हूँ, मेरा तज़किया यही है कि वो अब PTI जो है रियासती इदारों से तसादुम नहीं चाहती है और वो चाहती है कि मिल बैठ कर और मुकालमा करके जो है सियासी हल निकाला जाए और मुल्क को सियासी इस्तेहकाम दिया जाए। इसी तरह उनका अगर 2 फरवरी का बयान भी देखा जो 8 फरवरी के जलसे के हवाले से है, उसमें भी उन्होंने यही कहा है कि जी हमने अब जो है किसी को नहीं टारगेट दिया कि वो इतने बंदे इस्लामाबाद लेकर पहुँचे या इतने बंदे जलसे में लेकर आए।
تو انہوں نے کہا، اور ایک بات جو انہوں نے کھل کر کہی ہے جو اصل میں تجزیہ کرنے والی بات ہے وہ یہ ہے کہ جو انہوں نے مردان میں جو کنونشن ہوا ہے اس میں جو خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میں سیاسی ورکر ہوں، سیاسی نوکر نہیں ہوں. یہ تھیم اور یہ جو خیال جو ہے، جو تصور ہے، یہ شعور ہر سیاسی ورکر میں، ہر سیاسی جماعت کے ورکر میں ہونا چاہیے کہ وہ خود کو سیاسی ورکر سمجھے، سیاسی نوکر نہ سمجھے یا سیاسی مرید نہ سمجھے. کیونکہ پی ٹی آئی کی اعلیٰ قیادت جیسے عمران خان کی جو سیاست ہے اور جس انداز کی انہوں نے سیاست کی ہے وہ ایک کلٹ بنتا جا رہا تھا. میں یہ سمجھتا ہوں جنید اکبر کا یہ بیان جو ہے وہ خوش آئند ہے اور یہ ایک اچھا میسیج ہے تمام سیاسی ورکروں کے لیے، پر میں سمجھتا ہوں کہ تمام سیاسی جماعتوں کے ورکروں کے لیے کہ وہ سیاسی ورکر بنے، سیاسی نوکر نہ بنے. وہ سچ کو سچ اور جھوٹ کو جھوٹ کہے، غلط کو غلط اور صحیح کو صحیح کہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک خوش آئند چیز ہے، اور اس طرح کی چیزیں جو ہے اگر سیاست میں آتی ہے تو بہت کچھ ہونے کو جو ہے وہ مل جاتا ہے، اور قیادت بھی جو ہے وہ جواب دہ ہوتی ہے. ہمارے المیہ یہ ہے کہ ہماری سیاسی قیادت اب ورکرز کو جواب دہ نہیں رہی. چاہے بلاول بھٹو کو لے لیں، زرداری کو لے لیں، نواز شریف کو لے لیں، شہباز شریف کو لے لیں، اسی طرح ایم کیو کی قیادت کو لے لیں یا کسی اور قیادت کو بھی لے لیں، تو وہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جواب دہ نہیں رہی. ایک زمانے میں سیاسی قیادت جو ہے اپنے ورکروں کو جواب دہ ہوا کرتی تھی، تو اس کی وجہ سے سیاسی جماعتوں میں سیاسی ماحول، سیاسی جمہوریت برقرار رہتی تھی. آج کل سیاسی جماعتوں میں ایسا نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ سیاسی جماعتیں اب خود ایک ڈکٹیٹرشپ بن گئی ہے، سیاسی جماعتوں میں خود عامیت آ گئی ہے، اور سیاسی قیادت خود ایک عاملانہ سوچ کی حامل بن گئی ہے. اور ایسا ہونا ممکن تھا، ظاہر ہے بہت سے جرنیلوں نے انہی سیاستدانوں کو پیدا کیا، انہی کو جنم دیا ہے. تو آج بھی پاکستان کی سیاست جو ہے وہ عاملوں کے کفن سے لپٹی ہوئی ہے، اور ہمیں سے نجات حاصل کرنی چاہیے. لیکن جنید اکبر کے اگر اس جملے کو میں دیکھوں تو میں اخراج تحسینی پیش کروں گا کہ میں سیاسی نوکر نہیں ہوں، میں سیاسی ورکر ہوں. تو صحیح کو صحیح کہوں گا اور غلط کو غلط کہوں گا. اگر یہ جذبہ اور یہ شعور ہر سیاسی جماعت میں آ جائے، ہر سیاسی ورکر میں آ جائے، تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں سیاسی استحکام آ سکتا ہے. سیاسی پوائنٹ کو سبسکرائب کیجئے اور لائک کیجئے اور گھنٹی بجانا نہ بھولیے تاکہ آپ کو ہماری نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے.